दुआए रिकाब। जो शख्स इस दुआ को रोजाना सुबह और शाम सिर्फ एक मर्तबा पाबंदी के साथ सुन लेता है, अल्लाह तबारक व तआला उसके रिज्क में इजाफा फरमाता है, कारोबार में तरक्की अता फरमाता है, उसकी मुश्किलों को आसान फरमाता है, उसकी परेशानियों और बीमारियों से उसको निजात अता फरमाता है। अल्लाह करीम इस दुआ के सुनने वाले पर अपनी रहमत और रिज़्क के ऐसे ऐसे दरवाजे खोलता है जो बंदे के वहमो गुमान में भी नहीं होते, और ऐसी ऐसी जगह से अल्लाह करीम रिज़्क अता फरमाता है कि जो इंसान की सोच से भी बालातर होते हैं। रोजाना सुबह और शाम इस दुआ को सिर्फ एक मर्तबा सुन लीजिए, इंशाअल्लाह ताला इसकी बरकत से अल्लाह ताला तमाम मुश्किलात को आसान फरमाएगा, परेशानियों और बीमारियों से भी निजात अता फरमाएगा, ज़मीनी व आसमानी आफात व बलियात से हिफाजत फरमाएगा, तमाम रूहानी और जिस्मानी बीमारियों से शिफा याबी अता फरमाएगा। वीडियो को लाइक फरमाकर तवज्जो के साथ सुने, इंशाअल्लाह बहुत फायदा हासिल होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा या मालिकर रिकाब व या मुफत्तिहल अबवाब व या मुसब्बिबल अस्बाब हय्य लना सबबन ला नस्ततीअ लहू तलबा। अल्लाहुम्मा इजअलना मशगूलीन बिअम्रिक आमिनीन बिअदलिक आइसीन मिन खल्क़िक आनिसीन बिक मुस्तौहिशीन अन गैरिक राज़ीन बिक़ज़ाइक साबिरीन अला बलाइक क़ानिईन लिअताइक शाकिरीन लिनिअमाइक मुतलज़्ज़िज़ीन बिज़िक्रिक फ़रिहीन बिकिताबिक मुनाजीन बिक फ़ी आनाइल लैल व अतराफ़िन नहार मुबग़िज़ीन लिद्दुनिया व मुहिब्बीन लिलआखिरति मुश्ताक़ीन इला लिक़ाइक मुतवज्जिहीन इला जनाबिक मुस्तइद्दीन लिलमौत। रब्बना व आतिना मा वअदतना अला रुसुलिक वला तुख़ज़िना यौमल क़ियामति इन्नक ला तुख़्लिफ़ुल मिईआद। अल्लाहुम्मा इजअलित तौफ़ीक़ रफ़ीक़ना वस्सिरातल मुस्तक़ीम तरीक़ना। अल्लाहुम्मा अवसिलना इला मक़ासिदिना व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया वबिक नमूत व इलैकल मसीर। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना लज़्ज़तन नज़र इला वजहिक वश्शौक़ इला लिक़ाइक। अल्लाहुम्मा अरिना
الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا حقائق الأشياء كما هي توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين وادفع عنا شر الظالمين وشاركنا في دعاء المؤمنين ونبهنا عن نومة الغافلين وارزقنا شفاعة سيد المرسلين وأدخلنا الجنة بسلام آمنين واحشرنا مع المتقين وخلصنا من النار يا مجير. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم كرم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم عظم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا حبيب التوابين تب علينا ويا أمان الخائفين آمنا ويا دليل المتحيرين دلنا ويا هادي المضلين اهدنا ويا غياث المستغيثين أغثنا ويا رجاء المنقطعين لا تقطع رجاءنا ويا راحم العاصين ارحمنا ويا غافر المذنبين اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم استر عيوبنا. اللهم اغفر
اشرح صدورنا، اللهم نور قبورنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم حصل مرادنا، اللهم تمم تقاصيرنا، اللهم نجنا مما نخاف يا خفي الألطاف، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشائخنا ولأستاذنا ولأصحابنا ولأحبابنا ولعشائرنا ولقبائلنا ولمن له حق علينا ولجميع أمة سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وقنا ربنا شر ما قضيت لنا وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب يوم القيامة، واحشرنا مع المتقين والأبرار. اللهم بحرمة هذه الأوراد الفتحية، هذه الأوراد الفتحية افتح لنا أبواب العنايات، افتح لنا أبواب العنايات والكرامات، ووفقنا للطاعات والعبادات، واحفظنا من الآفات والبليات، وبارك لنا في الرزق والحسنات. اللهم احفظنا يا فياض من جميع البلايا، من جميع البلايا والأمراض. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد، سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا